19 सितंबर 1960 इंडस वाटर ट्रीटी करके अयूब खान को क्यों अपने हाथ में स्कॉच लेकर ये कहना पड़ा कि नेहरू इज जनरस टू मी, यानी नेहरू ने ये ट्रीटी करके बड़ी फयाजी की, बड़ी सखाफत की। सवाल ये है, अगर नेहरू ने वाकई ही ये ट्रीटी करके अयूब खान या पाकिस्तान के साथ सखाफत की, फयाजी की, तो फिर क्यों अयूब खान पर ये इल्ज़ाम लगता है कि उन्होंने 3 दरिया इंडिया को दे दिए। और इससे भी बड़ा सवाल कि नेहरू ने अगर ये जनरसिटी की पाकिस्तान के साथ, 3 दरिया पाकिस्तान को देकर बहुत ज़्यादा फयाजी का मुजाहरा किया, तो नेहरू ऐसा करने पर मजबूर क्यों हुए? वो नेहरू जो अपने मुल्क में एक सोशलिस्ट लीडर के साथ साथ एक एंटी इंपीरियलिस्ट लीडर भी, ऐसा लीडर जो अपने मुल्क में किसी की मुदाखलत तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं था, क्यों नेहरू जैसा लीडर मजबूर हुआ? किस बड़ी ताकत के कहने पर और किन वजूहात की बिना पर नेहरू मजबूर हुए 1960 में पाकिस्तान के साथ ये इंडस वाटर ट्रीटी करने के लिए? क्या थी ये इंडस वाटर ट्रीटी और ख़ास तौर पर क्यों मजबूर हुआ इंडिया और फिर पाकिस्तान ये ट्रीटी करने पर? क्या इसके असरात आज तक चल रहे हैं? आज ये सब जानने और समझने की कोशिश करते हैं रीथिंक विद उमर जावेद में। तमाम दोस्तों को रीथिंक विद उमर जावेद में वेलकम, खुशामदीद। आप में से ऐसे दोस्त जिन्होंने अभी तक रीथिंक विद उमर जावेद सब्सक्राइब नहीं किया, हमारी रिक्वेस्ट है काइंडली रीथिंक विद उमर जावेद सब्सक्राइब करें। पंजाब में दरियाओं का निज़ाम जो सदियों से 5000 साल से भी ज़्यादा के अरसे में एक सिस्टम के साथ, एक फितरी, एक नेचुरल सिस्टम के साथ चल रहा था। जैसे तिब्बत से, जो चाइना का इलाका तिब्बत है, यहाँ से 2 दरिया निकलते थे, दरियाए सिंध और दरियाए सतलज, जबकि इसके साथ साथ जो बाकी के 4 दरिया थे जिनमें ब्यास था, रावी था, झेलम था, ये दरिया हिमालयन रेंज के साथ निकलते थे। और यूं ये पूरा एक पंजाब फितरी अंदाज में यहाँ ये दरिया आते थे। 1947 की पार्टीशन में जब रेड क्लिफ ने ये लाइन खींची, पंजाब को डिवाइड किया, तो उसके बाद ज़ाहिर बात है फितरत ने तो अपना रुख नहीं मोड़ना था। जो दरियाओं का सदियों से जिस तरीके से दरिया अपना काम करते आ रहे थे, अपने रास्ते बनाते आ रहे थे, वो उसी तरीके से चलते रहे। लेकिन अब हुआ क्या? हुआ ये कि पंजाब की जो उस वक्त यूनाइटेड पंजाब की अगर हम बात करें तो कुल आबादी 4 करोड़ से 4.5 करोड़ के लगभग थी। अब ये डिवाइड होती है तो आधी आबादी यानी 2 करोड़, 2.25 करोड़ की ईस्ट पंजाब में और आधी आबादी 2 करोड़, 2.25 करोड़ की इस जो मौजूदा पाकिस्तान का पंजाब है यहाँ पर रह जाती है। लेकिन जो अहम हेडवर्क्स होते हैं, यानी जहाँ इन पानियों से फ़ायदा उठाया जाता है, वो अहम हेडवर्क्स जिनमें बड़े नाम माधोपुर हेडवर्क का था जहाँ पर रावी का पानी आता था, या फिरोजपुर हेडवर्क था जहाँ पर सतलज का पानी आता था, ये ईस्ट पंजाब में रह गए। जबकि इसके साथ साथ हुआ ये कि जो यूनाइटेड पंजाब था, यहाँ पर जो कुल नहरी पानी का इस्तेमाल होता था, यानी जो कैनाल वाटर था कुल जिसका इस्तेमाल किया जाता था, ये 2 करोड़ 60 लाख एकड़ रकबा था जिस पर नहरी पानी का इस्तेमाल होता था। लेकिन पार्टीशन के बाद वेस्ट पंजाब में 2 करोड़ 10 लाख ये जो एकड़ रकबा था नहरी पानी का, ये रह गया। और जो ईस्टर्न पंजाब, इंडियन पंजाब है, यहाँ पर सिर्फ 50 लाख एकड़ रकबा रह गया जहाँ ये नहरी पानी था। यानी ये बड़े इश्यूज होना शुरू हो गए पानी को लेकर। यही वजह है कि 1948 में रिफ्ट हुआ पाकिस्तान इंडिया का इन पानी की तकसीम को लेकर। किसी किस्म का बड़ा एग्रीमेंट नहीं हुआ था। फर्जाइल से ऐसे माहदे थे जी कि जो वेस्टर्न रिवर्स हैं वो आपके पास आते रहेंगे, ईस्टर्न रिवर्स का पानी हमारे पास आता रहेगा, फिर भी कोई हतमी माहदा नहीं था। अब ये सारी सूरत हाल उस वक्त की सुपर पावर अमेरिका भी नोट कर रही थी, क्योंकि अमेरिका का सबसे बड़ा कंसर्न ये था सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद, 1945 के बाद, और फिर ख़ास तौर पर जब कोरियन वार शुरू हुई 1950 में, तो उस वक्त अमेरिका का सबसे बड़ा कंसर्न ये था कि एशिया के अंदर कम्युनिज़म का रास्ता रोका जाए, कम्युनिस्ट इनकलाबात का रास्ता रोका जाए। अमेरिका के अंदर ख़ुद भी मैकार्थीज़म के नाम से बहुत बड़ी मूवमेंट चल रही थी कम्युनिस्ट के ख़िलाफ़, और ख़ास तौर पर एशिया में अमेरिका की पूरी कोशिश थी कि यहाँ पर कम्युनिस्ट इनकलाब ना आ पाएँ, सोवियत यूनियन के हामी इनकलाबात ना आ पाएँ जैसे चाइना में आ चुके थे, या नॉर्थ कोरिया की जंग जो शुरू हो चुकी थी, उसमें नॉर्थ कोरिया में जो प्रो सोवियत या कम्युनिस्ट
تھے وہ حاوی ہو رہے تھے. امریکہ کی کوشش تھی کہ ان انقلابات کو پاکستان، انڈیا ایسے ممالک میں آنے سے روکا جائے. اب ہوتا یہ ہے کہ جو ڈیوڈ لینتھن ہیں، ڈیوڈ لینتھن جو ہیں یہ ایٹامک، جو امریکہ کی ایٹامک ایجنسی ہے اس کے ہیڈ رہے ہیں اور بڑے رسپیکٹڈ ایک فگر تھے. یہ پاکستان کا دورہ کرتے ہیں 1951 میں، نہرو سے بھی ملتے ہیں، لیاقت علی خان سے ہی ملتے ہیں، اور ان کو اندازہ ہوتا ہے کہ کشمیر کا ایشو تو اپنی جگہ ہے ہی ہے، لیکن اس کشمیر کے ایشو کے ساتھ ساتھ یہ جو پانیوں کا ایشو ہے یہ بھی پاکستان انڈیا کو کسی جنگ کی طرف دھکیل سکتا ہے، یا پاکستان کو سوویٹ بلاک کی طرف، پاکستان میں کوئی سوشلسٹ انقلاب آ سکتا ہے. اگر یہاں نہ آیا تو یہ انڈیا میں ایسا خطرہ ہو سکتا ہے، کیونکہ تب دونوں ملکوں میں سوشلسٹ طریقے بھی کام کر رہی تھی. نہرو اپنے آپ کو بھلے ہی سوشلسٹ کہتے تھے لیکن وہاں بھی کمیونسٹ پارٹی کا زور تھا جو پورے انقلاب کی بات کر رہی تھی. پاکستان میں بھی ہم دیکھیں اگر اس وقت تو فیض احمد فیض جیسے جو انقلابی شاعر تھے یا کمیونسٹ پارٹی کا کافی حد تک اثر و رسوخ تھا، اور امریکہ کی کوشش تھی کہ اس کمیونسٹ انفلوئنس سے پاکستان اور انڈیا دونوں کو دور رکھا جائے. تو ڈیوڈ لینتھن 1951 میں تفصیلی دورہ کرتے ہیں، نہرو سے ملاقات کرتے ہیں، لیاقت علی خان سے ملاقات کرتے ہیں، اور پھر ایک بہت زبردست آرٹیکل یہ لکھتے ہیں، اندر کوریا ان دا میکنگ. یہ ڈیوڈ لینتھن کا آرٹیکل ہے کہ کیا پاکستان انڈیا میں کوریا والے حالات آ رہے ہیں، یعنی ایک گروپ کو پیچھے سوویت یونین بیک دے دے گا نارتھ کوریا کی طرح، اور دوسرے گروپ کو ساؤتھ کوریا کو پھر امریکہ اور ویسٹ کو اپنی بیک دینی پڑے گی. انہوں نے اس خطرے کا اظہار کیا. اتفاق سے جو ان کا یہ آرٹیکل تھا انادر کوریا ان میکنگ، یہ اس وقت کے ورلڈ بینک کے پریزیڈنٹ یوگائن بلیک انہوں نے پڑھ لیا، اور انہوں نے پڑھنے کے بعد اب ورلڈ بینک کا تعلق سیدھا امریکہ سے تھا. یعنی ورلڈ بینک کے جو پریزیڈنٹ بنتے تھے، ورلڈ بینک کو جس طریقے سے یوز کیا جاتا تھا یا ابھی بھی یوز کیا جاتا ہے اس کے لونز کو، وہ امریکی انٹرسٹ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. یوگائن بلیک نے پھر رابطہ کیا ڈیوڈ لینتھن سے کہ اس حوالے سے ہم کیا کر سکتے ہیں کہ پاکستان اور انڈیا کوریا نہ بن جائیں، یعنی یہاں پر کمیونسٹ ریولوشنز کی کوئی بڑی تحریکیں نہ شروع ہو جائیں. تو پھر ڈیوڈ لینتھن نے جو ورلڈ بینک کے پریزیڈنٹ تھے یوگائن بلیک، انہی کے کہنے پر انڈیا کا تفصیلی دورہ کیا. نہرو کے ساتھ تین مورتی ہاؤس میں کئی دن ٹھہرے اور نہرو کو یہ قائل کرنے کی کوشش کی کہ وہ پاکستان کے ساتھ پانی کا باقاعدہ کوئی معاہدہ کریں. اب نہرو کی اس وقت مجبوری کیا تھی؟ ویسے تو نہرو ایک بڑے اینٹی امپیریلسٹ تھے اور سوشلزم کی بات کرتے تھے، خود انحصاری کی بات کرتے تھے، نان الائن موومنٹ چلا رہے تھے، لیکن نہرو کی مجبوری یہ تھی کہ نہرو IMF سے کچھ لون لے چکے تھے، اور اب نہرو اپنا جو سیکنڈ 5 ایئرز پلان پروجیکٹ تھا یہ شروع کر رہے تھے. جو سیکنڈ 5 ایئر پلان پروجیکٹ تھا اس میں نہرو چاہتے تھے کہ انڈیا کے اندر بڑے بڑے اسٹیل پلانٹس آئیں، بڑی بڑی یونیورسٹیز آئیں، سائنس کا کام شروع ہو، سائنٹیفک ادارے بنے. ظاہری بات ہے اس کے لیے نہرو کو بہت زیادہ پیسوں کی ضرورت تھی. IMF انکار کر چکا تھا لون دینے سے. اب یہ وہ ایسی بات تھی کہ جس کو ورلڈ بینک نے استعمال کیا. ورلڈ بینک نے نہرو کو کہا کہ آپ پاکستان کے ساتھ پانی کا باقاعدہ یہ معاہدہ کریں، ہم آپ کو یہ لون دیں گے. تو نہرو نے اپنا سیکنڈ جو پلان تھا 5 ایئر پلان تھا اس کو بچانے کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ ورلڈ بینک اور امریکہ نے پاکستان اور انڈیا میں کمیونسٹ تحریکوں کو ویک کرنے کے لیے، یہاں پر کوئی ملک پاکستان یا انڈیا مکمل طور پر سوویٹ بلاک میں نہ شامل ہو جائے، اس سے بچنے کے لیے یہ پوری کوشش کی. انڈیا کو لون اشور کیا، اور یوں نہرو پھر مجبور ہوئے ستمبر 1960 میں یہ انڈس واٹر ٹریٹی کرنے کے حوالے سے، جس میں 3 دریا جو ہیں ویسٹرن ریورز انڈس، جہلم، چناب، ان کے پانیوں کا حق پاکستان کو دیا گیا، اور جو ایسٹرن ریورز تھے راوی، ستلج، بیاس، ان کا حق انڈیا کو دیا گیا. اب اس پر نہرو پر بہت زیادہ تنقید بھی ہوئی، خاص طور پر جو انڈین پنجاب ہے وہاں پر بہت زیادہ تنقید ہوئی کہ آپ نے کیوں یہ 3 دریاؤں کے جو پانی ہیں مکمل طور پر پاکستان کو دے دی ہیں. پنجاب میں اچھا بھلا نہرو کے خلاف مزاحمت ہوئی، بلکہ پھر پنجاب میں یہ نعرے بھی لگے کہ اب ہم اپنا پانی آگے راجستھان کو یا باقی ریاستوں کو نہیں دیں گے، کیونکہ ہمارے حصے کا پانی پاکستان کو دے دیا گیا ہے. نہرو کو جو اس اکارڈ کے بعد، اس ٹریٹی کے بعد جو نومبر 1960 میں اجلاس لوک سبھا کا خاص طور پر ہوا تھا، اس میں بھی نہرو کو بہت سخت سوالات کا سامنا تھا جو اس وقت کی اپوزیشن تھی کہ انڈس واٹر ٹریٹی کیوں کر دی گئی. خیر یہ انڈس واٹر ٹریٹی ہو گئی، یہ کسی نہ کسی سلسلے میں 1960 کے بعد کسی نہ کسی صورت میں چلتی رہی. کبھی کبھار اس پر خلاف ورزیوں کے الزامات آئے، کبھی انڈیا نے الزام لگائے،
पाकिस्तान ने इल्ज़ामात लगाए कि हमारे ये चनाब पर डैम बनाए जा रहे हैं, और ये मामले इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में भी गए। लेकिन अब सबसे अहम और बड़ा सवाल, ये माहिदा हो तो गया इंडस वाटर ट्रीटी का, क्या इसको ख़त्म किया जा सकता है मुकम्मल तौर पर? हेल्ड एंड अबेंस यानी सस्पेंड तो इंडिया कह रहा है कि है, लेकिन क्या इसको मुकम्मल तौर पर ख़त्म किया जा सकता है? असल में दरियाओं की तकसीम होती है फितरी, और ये फितरी तकसीम में जो अपर राइपेरियन होते हैं, यानी अपर राइपेरियन जहाँ से दरिया आ रहे होते हैं, वहाँ नीचे दरियाओं का आना ये एक सदियों का माना हुआ कानून है, सदियों का माना हुआ फार्मूला है। आप चाइना की मिसाल ही लीजिए, आप चाइना का जो तिब्बत का इलाका है, यहाँ से बहुत अहम दरिया आते हैं नीचे की तरफ, सब कॉन्टिनेंट की तरफ। इसमें जिस तरह हमने कहा कि सतलज आता है, सिंध, दरिया सिंध आता है तिब्बत से, इसी तरह जो इंडिया का ब्रह्मपुत्रा दरिया जिसको इंडिया में कहते हैं, जो अरुणाचल प्रदेश में जाता है, आसाम में जाता है, उसके बाद बांग्लादेश में जाता है, इसका अपर राइपेरियन भी चाइना है, यानी ये दरिया चाइना से आ रहे हैं। अब ये एक अनसेट सा असूल होता है, एक ऐसा असूल है सदियों से कि जो अपर राइपेरियन होगा, वहाँ से जो पानी लोअर राइपेरियन की तरफ आ रहा होगा, वो उसमें कोई रुकावट नहीं डाल सकता। और ये रुकावट डालना इतना आसान काम भी नहीं होता कि जिस तरह ये कि इंडस जो सिस्टम है पूरा वाटर का, उसमें ये नहीं होगा कि इंडिया दरियाओं का रुख मोड़ लेगा, क्योंकि इंडिया के पास स्टोरेज कैपेसिटी भी सिर्फ 220 दिन की है, जबकि जो इजिप्ट है उसके पास दरियाओं का अगर रुख या दरियाओं के पानी की जो कैपेसिटी रखने की स्टोरेज की कैपेसिटी है वो हज़ारों दिन की है। एक तो कैपेसिटी नहीं है, और दूसरा ये फितरी बहाव को रोकना इतना आसान काम होता भी नहीं है कि इसको एक ऑर्डर किया जाए और ये दरिया रुक जाएंगे। अगर ये दरियाओं का रुख मुड़ जाएगा, अगर ऐसा किया भी जाता है, तो ज़ाहिर बात है इसके लिए इंडिया को 15-20 साल पूरी एफर्ट करनी पड़ेगी, डैम्स बनाकर या बाकी स्टोरेज कैपेसिटी अपनी बढ़ाकर, जो हमें मुमकिन दिखाई नहीं देता, क्योंकि जिस तरह हमने पहले कहा, ये फितरत के बनाए हुए कवानीन हैं, ये नेचुरल एक लॉज हैं जो दरियाओं पर लागू होते हैं। दरियाओं ने किस तरह बहना है, किस तरह नीचे आना है, अपर रिपेरियन से लोअर रिपेरियन, कहाँ कहाँ ये दरिया आते हैं, फिर बेसन में होते हैं, बेसन में कन्वर्ट होते हैं, बेसन जहाँ कई दरिया आपस में मिलते हैं जाकर। तो इनको इतना आसान छोड़ के, इतना नामुमकिन है एक लिहाज से ये कि दरियाओं की इस तरह की तकसीम को अपने तौर पर जो है वो रुख उनका मोड़ कर रख दिया जाए, इसलिए इतना आसान काम नहीं होगा। वैसे भी पहले भी ये बात कही जाती है कि इंडस वाटर ट्रीटी जो 1960 की थी वो करके इंडियन पंजाब ने भी अपना नुकसान किया, पाकिस्तानी पंजाब ने भी अपना नुकसान किया, यहाँ का इकोसिस्टम भी बहुत ज़्यादा मुतासिर हुआ, यहाँ का एग्रेरियन सिस्टम ऑल ओवर जो पानी का निज़ाम है वो भी पहले बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुआ। तो अब हम उम्मीद करते हैं कि इस निज़ाम को, जो फितरी निज़ाम है, नेचुरल सिस्टम है, इसको मज़ीद नुकसान नहीं होगा और नहीं होना चाहिए। तो ये इंडस वाटर ट्रीटी नेहरू क्यों मजबूर हुए पाकिस्तान के साथ ये माहिदा करने पर, उस पर किया गया वीलॉग रीथिंक विद उमर जावेद के प्लेटफॉर्म के ज़रिए आपके सामने पेश किया गया। उम्मीद करते हैं आपको वीलॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए रीथिंक विद उमर जावेद। शुक्रिया।